बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इफ्तिखार चैरिटी में आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। वेलकम बैक डियर दोस्तों। काफ़ी भाई डेली बेसिस पे सवाल पूछते हैं कि शाह साहब मज़ीद ये अब नीचे जाएगी या यहाँ से ही ये ऊपर ऊपर जाने की कोशिश करेगी। एक बात याद रखें प्यारे भाइयों, अगर इस मार्केट को आप लॉन्ग टर्म के लिए, मिड टर्म के लिए या शॉर्ट टर्म के लिए देखें, इसका ट्रेंड देखें तो फुल सुपर बेरिश मूड में है। अब किस वक्त ये आहिस्ता आहिस्ता बुलिश होगी, जो पहला स्टेप होगा वो प्यारे भाइयों अभी फॉर एग्जाम्पल देखें तो वो 16,800 या 16,900 के लगभग है। जो पहला इसका स्टेप होगा, ठीक है, वो आपने देखना है कि जैसे ही 18,000 से अबव जाती है तो समझो कि पहली सीढ़ी पर इसने कदम रख लिया। अब फुल जो छत पर आप देखें उस वक्त जब ये 48,000 या समझो कि 45,000 से अबव 52,000 का मेजर रेजिस्टेंस तोड़ती है तो फिर समझो कि फुर करके अब जो है ना वो 69,000 इसके लिए बिल्कुल रेत की दीवार साबित होगी। अब प्यारे भाइयों काफ़ी भाई ये भी पूछते हैं कि क्या हमें बाय करने चाहिए, किस वक्त सेल करने चाहिए। मैं आपको ना बिल्कुल जटकाली हिसाब में, देसी वर्ल्ड में, आसान अल्फाज में बताऊंगा कि आपको किस वक्त बाय करना चाहिए और किस वक्त सेल करना चाहिए। आप उन दिनों के अंदर हफ्ता 10 दिन 1 महीने के अंदर सारा आहिस्ता आहिस्ता सेल करें और कम से कम साल 2 साल जो है ना वो वेट करें। अगर आपने लंबे टाइम के लिए बाइंग एंड सेलिंग करनी है तो हाँ, शॉर्ट टर्म के लिए करनी है तो वो आप मेरा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, पेड ग्रुप ज्वाइन करें। वहाँ पे आपको एक टेक्निकल चार्ट के ऊपर जो एडवांस लेवल का कोर्स है वो मिलेगा, उसको आप प्यारे भाइयों सीख के तो डेली बेसिस पे जितना आपने डाला हुआ है उसके हिसाब से, यानी जितना गुड़ डालेंगे इतना ही आपको मीठा मिल जाएगा। $100 डालेंगे तो $100 की आपको ट्रेडिंग के हिसाब से डेली का 5-10% आप आराम से बनाते रहेंगे। अब 2 चीज़ें हैं। नंबर 1 प्यारे भाइयों आप देखें तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 32,000 पर भी बाइंग की, मैंने खुद भी और अपने फॉलोवर भी कराई, ठीक है। 20,000 पर भी अभी यहाँ पे है तो यहाँ पे भी चुटका सा, बड़ी बाइंग नहीं, चुटका सा यहाँ पे भी मैं बाइंग कर रहा हूँ। हाँ, जो बड़ी मैंने इन्वेस्टमेंट करनी है मैं वो ऑफलाइन में करके तो वहाँ पे बिज़नेस जो है वो डेवलप करके तो वहाँ पे जो प्रॉफिट होगा वो इसमें डालूँगा। हाँ, सारा का सारा पोर्टफोलियो मैं डालने की कोशिश यहाँ पे नहीं करूँगा, ना ही मैं किसी को बोलता हूँ हाँ इसमें वो पैसा लगाएं जो आपका एक साइड पर भी हो जाए ना, डूब भी जाए, ठीक है। कई भाई कहते हैं कि यार वो ऐसा पैसा लगाओ डूब जाए। प्यारे भाइयों, पैसा ज़्यादा हो या थोड़ा है डूबता है। बेशक 1,000 आपका रुपया भी गुम जाए ना तो उसका भी आपको टेंशन होती है, ओ यार 1,000 रुपया गुम गया। अगर वो 1,000 रुपया होता तो आज मैं फ़लाँ गरीब को देता, अगर 1,000 रुपया होता तो आज चीज़ में वो बाय कर लेता, तो टेंशन होती है। अब प्यारे भाइयों देखें तो यहाँ पे भी अगर आप चाहें तो थोड़ी बहुत ही लाजमी बाइंग करें। ऊपर अगर आपने बाइंग नहीं की तो लाजमी यहाँ पे भी आप 30, 40, 50% यहाँ पे बाइंग लाजमी करें। अगर आपने ऊपर बाइंग की है तो डोंट वरी, यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा आप बाइंग कर लें। फॉर एग्जांपल ऊपर वाले स्टेप में आपने $100 की दोनों पे बाइंग की है तो यहाँ पे मिल मिला के $200 की और मज़ीद बाइंग कर लें, यानी अपने पोर्टफोलियो के हिसाब से। अब फॉर एग्जांपल हेल्विंग है, ठीक है। हेल्विंग के बारे में हर बंदा जानना चाहता है, हर बंदे के ज़हन में क्वेश्चन होते हैं, यार फलां भी कह रहा है कि हेल्विंग किस वक्त आता है, किस वक्त वो वर्क करता है। हर 4 साल के बाद मार्केट की जो है वो शादी होती है, बिटकॉइन की जो है वो समझो कि बरसी होती है, बिटकॉइन की बर्थडे होता है, जो भी इसको कह लें हेल्विंग कह लें, ठीक है। हेल्विंग होता है तो उसका क्या मतलब है, मैंने इस पर एक डेडिकेटेड डिटेल से वीडियो बनाई है। मैं कोशिश करूँगा कि उसका जो लिंक है ना डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, और आज ही कोशिश करूँगा इंशाल्लाह अपना जो टेलीग्राम का फ्री वाला या पेड ग्रुप है उसमें मैं डाल दूंगा, तो उस पर तो आप अच्छे तरीके से वाच करो और आपका जो है जितने भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। अब यहाँ पे मैं बताने की कोशिश करूँगा हेल्विंग के बारे में, तो प्यारे भाइयों यही वीडियो जो है यहाँ पे जो मैं जो है ये यहाँ पे दिमाग खपा रहे हैं वो उधर खपाऊँगा तो वो आपके पल्ले कुछ नहीं पड़ेगा। आप बोलेंगे यार इन्होंने पहले तो ये बताया हुआ है। अब जिस वक्त इसने टॉप बनाया, ठीक है, टॉप से लेकर, ठीक है, अब देखना है कि टॉप इसने किस वक्त बनाया, ठीक है। फॉर एग्जांपल किस वक्त बनाया इसने, ये जो पिछला साल गुजर चुके इसके सितंबर में बनाया। अब इसका जो ये सितंबर जो है वो पूरा साल हो गया, यानी 365 डेज़ हो गए कमोबेश, ठीक है। तो समझो कि आपने ना जब इसने टॉप बनाना है, जब भी मार्केट टॉप बनाए तो टॉप से लेकर आपने ना
ایوریج جو ہے ویسے تو اگر ہیلونگ ٹاپ سے لے کر نیچے اس کا باٹم دیکھیں تو وہ تقریباً کئی دفعہ اس نے ایک سال میں کیا ہے، ایک دفعہ 450 دن میں کیا ہے، ایک دفعہ جو ہے وہ 550 دن میں بھی کیا، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے ایوریج جو ہے نا وہ 500 دن کا رکھنا ہے۔ ٹاپ اس نے کس وقت کیا، اس سے لے کر باٹم تک آپ نے کتنے ڈیز کا، 500 دن کا۔ 500 دن سے مراد ہے کہ 10 دن پہلے یا 10-20 دن اوپر بھی ہو سکتے ہیں، اس میں کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے۔ 500 دن کا آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اب آپ نے سیلنگ کس وقت کرنی ہے، جب ٹھیک ہے ٹاپ سے لے کر باٹم ٹھیک ہے 500 ڈیز ہو جائیں، اس کے بعد جب باٹم ہو جائے، فار ایگزامپل اس کا باٹم ہو جاتا ہے سپٹمبر جو مارچ اس میں ہو جاتا ہے، مارچ سے لے کر آپ نے آگے جو 500 ڈیز ہے نا، 500 سے لے کر 550 ڈیز 520 ڈیز، ان دنوں کے اندر آپ نے اس کو سیل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ آپ نے 500 والا جو فگر ہے نا وہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ 500 دن سے 10-12 دن پہلے بھی ہو سکتا ہے، 10-12 دن بعد میں بھی ہو سکتا ہے، ایک تو یہ ہو گیا۔ اب دوسرے نمبر پر آپ نے نا 1 سال کی یعنی 365 ڈیز کی آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ پہلے شاہ صاحب نے ٹلی کھڑکائی تھی، پہلے ہمیں گھٹی دی تھی 500 ڈیز والی، اب 1 سال والی ڈیز کی، دونوں چیزوں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں نہ آئے یہ کوشچن تو آپ ٹیلی گرام پہ آئے، وہاں پہ میں پھر بھی آپ کو سمجھانے کے لیے انشاءاللہ ریڈی ہوں۔ آپ نے 1 سال کا رکھنا ہے۔ اب ہیلونگ سے 1 سال پہلے آپ نے بائنگ کرنی ہے۔ ہیلونگ آتا ہے ہر 4 سال کے بعد۔ ہیلونگ کس وقت آتا ہے، ہر 4 سال کے بعد۔ ہر 4 سال کے بعد کس وقت، ہر 4 سال کے بعد اس کا ہیلونگ آتا ہے۔ ہیلونگ سے 1 سال پہلے آپ نے بائنگ کرنی ہے۔ اب ہیلونگ اس کا کب ہے، یہ 2024 کے مارچ میں ہے تقریباً، ٹھیک ہے۔ میں نے آپ نے کئی ویڈیو میں شو بھی دکھایا، اس کا جو ہے وہ ٹائم چل رہا ہے وہاں، ٹھیک ہے، مارچ میں آتا ہے۔ اب یہ جو مارچ آ رہا ہے 2023 والا، اس سے پہلے آپ نے شاپنگ کر لینی ہے جتنی بھی آپ کو وصف ہے۔ توفیق میں موٹا بتا دوں نہ، میں ادھر گراف، ادھر 3 لائن ادھر کھینچ کے دکھاؤں، ادھر لائن ادھر کھینچ کے دکھاؤں، یہاں سے ادھر اتنے فیصد گرا، تو وہ پیارے بھائیوں مجھے پتہ ہے کہ 90% لوگوں کے کوئی کخ پلے نہیں پڑتا۔ اب آپ نے سال کا رکھنا ہے، پہلے آپ نے 500 ڈیز کا، اب آپ نے سال کا رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ ہیلونگ سے 1 سال پہلے آپ نے بائنگ کرنی ہے۔ ہیلونگ سے جب بائنگ کر لینی ہے تو ہیلونگ کے 1 سال بعد آپ نے سیل کرنا ہے، سارا کچھ مروڑ کے، ٹھیک ہے، اپنے پلہ جھاڑ کے چپ کر کے اپنا پورٹ فولیو جتنا بھی ہے، کوئی آپ کا کوئن 10 گنا، ٹھیک ہے، 10 گنا بڑا ہوگا، کوئی 20 گنا، کوئی 50 گنا، کوئی 100 گنا بڑا ہوگا۔ الحمدللہ جو پچھلا ہیلونگ تھا، ٹھیک ہے، اس میں ہم میرے کچھ موسٹلی جو کوئن تھے نا پیارے بھائیوں، یقین جل میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ جو موسٹلی کوئن ہے وہ 50 گنا سے زیادہ گئے تھے، 50 گنا سے زیادہ، یعنی 1 لاکھ روپیہ لگا کر 50 لاکھ روپیہ۔ اب مانا کوئن ہے، ٹھیک ہے، اس کا اگر آپ چیک کر لیں، اس کے علاوہ آپ سول کوئن کا چیک کر لیں، اور بھی کافی سارے کوئن ہیں جو کہ ہم نے بالکل نہ سمجھو تھلے پہ، بھوئیں پہ، زمین پہ لگے ہوئے، تو اس ٹائم ہم نے چک لیے، میں نے لوگوں کو بائی کروائے، اور الحمدللہ انہوں نے کم از کم 50 گنا، 60 گنا، 70 گنا، 80 گنا تک پرافٹ دیا تھا، ٹھیک ہے۔ WRS ورس کوئن، ٹھیک ہے، وزیر ایکسچینج کا جو کوئن ہے اس کو بھی، ٹھیک ہے، اس طرح کافی سارے کوئن ہیں۔ تو آپ نے سال کا رکھنا ہے، پہلے 500 دن کا ٹاپ سے لے کر باٹم تک، 500 دن کا باٹم بول لگائے گی۔ اب پچھلا جو سال گزر چکا ہے 2021 کا، جو سپٹمبر سے لے کر دیکھا جائے تو جو اس کا باٹم ہوگا نا، ٹھیک ہے، وہ تقریباً 500 دن بنتے ہیں مارچ کے میرے حساب سے، ٹھیک ہے، 5-10 دن آگے پیچھے ہوتا ہے، اس میں آپ نے ٹینشن نہیں، یعنی مارچ کا جو ہے نا وہ مہینہ بنتا ہے، مارچ کے سے پہلے آپ نے شاپنگ جیسے بھی وہ آپ نے کر لینی ہے۔ اس کے بعد 500 جب باٹم ہوگا، ٹھیک ہے، 500 دن کے باٹم سے لے کر آگے 500 دن کو آپ نے سیلنگ کا جو ہے نا وہ ٹارگٹ اپنا جو ہے وہ تیر کمان لگا لینا، ٹھیک ہے۔ یا سال کا جو آپ کا ہیلونگ ہوگا، ہیلونگ سے پہلے 1 سال پہلے آپ نے شاپنگ کرنی ہے۔ 1 سال سے پہلے مراد ہوتی ہے کہ 1 منٹ آگے سیکنڈ وہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، کہ 1 دن بھی آگے نہ ہونا اس مہینے میں، ٹھیک ہے، ان دنوں کے اندر آپ نے بائنگ کر لینی۔ اس کے بعد جو اب ہیلونگ ہوتا ہے، ہیلونگ کے 1 سال بعد آپ سیل کریں، انشاءاللہ آپ کا جو پورٹ فولیو ہے وہ 20 گنا، 30 گنا، 50 گنا، ٹھیک ہے، 100 گنا تک بھی کئی ایسے کوئن ہوں گے انشاءاللہ وہ آپ کو 100 گنا تک بھی پرافٹ ہوں گے۔ اپنا پورٹ فولیو جو ہے وہ ڈیوائڈ کر کے رکھیں، ایک کو ایکسچینج پر نہ رکھیں، ایک کوئن میں اپنا پورٹ فولیو نہ رکھیں۔ کوشش کریں جن کا لمبا بڑا پورٹ فولیو ہے وہ ہارڈ ویلٹ جو ہے وہ بائی کر کے تو اس میں اپنی جو کرنسیاں رکھیں، جنہوں نے ٹریڈنگ نہیں کرنی ڈیلی بیسس پہ چپ کر کے رکھیں۔ اور 1-2 سال کے لیے جب آپ کو آپ کا جو من ہے
जितना माना है कि मैंने 10 गुना प्रॉफिट लेना है, 20 गुना लेना है, 30 गुना, जब आपको वो मिलता है तो चुप करके वलेटें एक साइड पर हो जाएं, 2 साल 3 साल तक के लिए फिर वेट करें। आज की वीडियो कैसी लगी है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपने प्यारे भाइयों नीचे कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार देना है और साथ ही लाइक फ़ौरन कर लिया करें। लाइक से आप प्यारे भाइयों बड़ी कंजूसी करते हैं, इससे मुझे भी सच्ची बात है बड़ा दुख लगता है। और अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से प्यारे भाइयों ज्वाइन कर लें। अगर आपको सीखना चाहते हैं इस 10 वीडियो में 10 मिनट या 12 मिनट वाली वीडियो में प्यारे भाई इतना कुछ सिखा सकता हूँ। अगर आप लंबा ये सारा टेक्निकल चार्ट के ऊपर एडवांस लेवल की सारी चीज़ें ठीक है जितनी फंडामेंटल न्यूज़ है, टेक्निकल पॉइंट है, वो सारी सीखना चाहते हैं तो वो आप प्रीमियम मेंबरशिप ले सकते हैं। वहाँ पे आपको कोर्स भी दिया जाएगा और गाय बगाए इंशाल्लाह आपको सिग्नल भी दिए जाएंगे। तो चलते हैं मज़ीद एक अच्छी खूबसूरत नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह नासर।